बताता हूँ ठीक है, बात हुई है कुछ लोग से, बोले साहब के बताता हूँ ठीक है, मैं कर दूंगा आपको कॉल ही कर लूंगा शाम को ठीक है। इनके बल्ले पे आई है बीच में एक मिलेगा मैक्सिमम चरण जी, तो लोग देख रहे और इस वक्त हम लोग करते थे।
महिला भी मैच देख रही, देख सकते हैं आप लोग, ये महिला स्टैंड है। समाप्ति पे टोटल स्कोर 41 और 30 विकेट के नुकसान पे। जो लोग देख रहे वीडियो को शेयर करते रहे, जफर रजट को फॉलो कर लें, यूट्यूब पे जाकर सब्सक्राइब कर लें। फॉलो करेंगे, मैं सबका नाम बताता रहूंगा किसने किसने फॉलो किया है।
آئیے پلے کے بیچ بیچ کنیکشن ہوئی ہے نیچے فیلڈر موجود ہے فیلڈر بنیں گے درشک درشک بنیں گے فیلڈر اسی کے ساتھ 50 رن ہوتا ہوا ٹیم کا کمال کا یہ چھکا ہے بلے بھائی کس طرح سے کے لیے ابھی لانی گھوسلا بنی ہے یہ آیوجن سمیتی کی طرف سے ہم سب کے چاہیے یونس جی کی طرف سے درشک اگر کیچ پکڑیں گے میدان کے باہر تو 50 روپے کے لیے آنا ہے سر کے اوپر مار کے یہ وکٹ کا ذرا گیڈی یہ تا ٹیم کو ملیں گے ایک اور 1000 کا ہم نے چھوٹا سا بھی ضرورت پڑی کافی اور ایک اور پوائنٹ فاجی کے ہاتھ سے ہے اوہ بڑی کوشش کی لگی ہے ٹیم کے کپتان کے ہاتھ میں ہے یہ رسک ہے اور یہ خراب گیند ہے لین سے ملیں گے 4 رن اور یہ امپائر حسن منڈل ہے के समाप्ति पे टोटल स्कोर 80 रन 54 गेंद पे 69 रन चाहिए بابو ہمیں کوئی تیسرا یہ بڑا بڑا بال ہے
चार रन कर दिए, कुली ने चार रन ही खर्च किया है, तीन ओवर चार रन तीन विकेट, पसंद आया हो तो ताली बजा दीजिए। तीन ओवर चार रन तीन विकेट, स्वागत है ऐसा हो रही है, माइक बंद है। सिक्स बोलते बोलते अब माइक के बाद भी अगर बोलना तो दिक्कत होती है, डबल एनर्जी लॉस होता है। सिक्स 42 गेंद पे बावन रन चाहिए भाई, 42 गेंद में चाहिए बावन। पहले ही सीसी का बोल बनाया था, तीसरे अंक पहुंच गए हैं जमशेदपुर की टीम 100 रन।